अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। एक जानिब फैसले सुनाए जा रहे हैं, लेकिन फैसले सुनाने के बाद वो फैसले टिक ही नहीं पा रहे। कल साइफर का फैसला सुनाया गया, 24 घंटे से ज़ायद का वक्त हो चुका है, लेकिन साइफर का जज अभी तक फैसला तहरीर नहीं कर पाया। आमतौर पर ऐसा होता नहीं है। फिर दूसरा जज जो बीमार था, उसने कोशिश की कि वो इस केस से अलग हो जाए, लेकिन उन्हें फैसला साजों ने कहा कि बिल्कुल भी नहीं, आप ये नहीं कर सकते। अब उन्होंने भी फैसला सुना दिया। अब क्या इससे इमरान खान को फ़ायदा हो रहा है या नुकसान? कोई इन फैसलों का बोझ नहीं उठा रहा। सबसे पहले इमरान खान के नाक़दीन से शुरू करते हैं, फिर अगली डिटेल्स मैं आपको बताता हूँ। आपको याद होगा, मैंने रात को बताया था कि साइफर केस के अंदर इरफान कादिर जो शहबाज शरीफ काबीना के हिस्सा रहे, उन्होंने कहा कि यह फैसला हाई कोर्ट में पहले दिन ही उड़ जाएगा, ये अपील में फारिग हो जाएगा, ये स्टैंड नहीं करेगा। फिर तोशाखाना एक ऐसा मामला है जिसमें इमरान खान को दूसरी बार सजा दी जा रही है, ये भी एक हैरान कुन बात है। फिर आज सबसे दिलचस्प तबसरा अलीना शिकरी जो एक जर्नलिस्ट हैं, उन्होंने किया। उन्होंने कहा कि आपने साइफर को कौमी सलामती से जोड़ा, तो कौमी सलामती से जुड़े मामले में आपने इमरान खान को कल 10 साल की सजा सुनाई। आज तोशाखाना एक घड़ी का मामला है, तो तोशाखाना वाले मामले में, घड़ी वाले मामले में आपने इमरान खान को 14 साल की सजा सुनाई। तो मालूम यह हुआ कि इस मुल्क में इमरान खान को सजा देने के लिए घड़ी कौमी सलामती से ज्यादा महंगी है। फिर शाहजेब खानज़दा क्या कहते हैं कि सब इस इलेक्शन प्रोसेस के दौरान सजाएं देने पर सवाल उठा रहे हैं। तो शाहजेब खानज़दा कहते हैं कि इलेक्शन से पहले इतनी बड़ी सजा इसलिए सुनाई गई है कि पीटीआई के वोटर सपोर्टर को डिस्चार्ज किया जाए। इतनी बड़ी सजा सुना दी, वकील को सुन ही नहीं रहे, यानी इमरान खान को हक के दिफा नहीं दिया गया। बुशरा बीबी इवन उस वक्त मौजूद नहीं थी जब उन्हें सजा सुनाई गई। इमरान खान हाजिरी लगा के चले गए और उन्होंने कहा कि मुझे धोखे से बुलाया गया। यानी ऐसा होता नहीं है, किसी मुलजिम को उसकी गैर मौजूदगी में सजा नहीं सुनाई जाती, लेकिन यहाँ पे तो वो ज़ाब्ते, वो उसूल भी ख़त्म हो चुके हैं। नाज़रीन किराम, अब जो एक मुहिम चलाई जा रही है, क्या इससे तहरीक इंसाफ का वोटर डिसअपॉइंट होगा, मायूस होगा? क्या इमरान खान की मकबूलियत कम हो जाएगी? तो सुन लीजिए, हामिद मीर ये कहते हैं कि तहरीक इंसाफ को सियासी लिहाज से इसका बहुत फ़ायदा होगा और इमरान खान की मकबूलियत में मज़ीद इजाफा होगा। क्या लोग नहीं देख रहे कि पाकिस्तान में कोई ऐसा जुल्म बाकी नहीं रहा जो इमरान खान के खिलाफ ना किया जा रहा हो? ऐसी कोई आइन शिकनी नहीं है जो इमरान खान के खिलाफ ना की गई हो। अब एक जानिब कल साइफर, फिर आज तोशाखाना का फैसला सुनाया गया। अब इस्लामाबाद हाई कोर्ट में इमरान खान का इद्दत में निकाह वाला मामला था। इमरान खान और बुशरा बीबी की दरख्वास्त खारिज करने के हवाले से इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने फैसला महफूज किया हुआ है। उस पर बाकायदा जस्टिस आमिर फारूक ने वो चीज़ें भी अपने सामने रखी हैं कि आखिर ये साबित किसने करना है इद्दत वाला मामला। फिर उन्होंने हवाला भी दिया कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का इद्दत के हवाले से एक फैसला मौजूद है, तो उस फैसले की मौजूदगी में ये सारा कुछ किस तरह से चलेगा। इसका मतलब है कि निकाह केस के अंदर भी इत्तलाआत यही हैं कि हो सकता है कि इलेक्शन से पहले उसके अंदर भी सजा दी जाए। अब अगला मामला है अलकादिर ट्रस्ट केस का, जिसको 190 मिलियन पाउंड का फैसला कहते हैं। जज मोहम्मद बशीर इसकी कल समाअत करने जा रहे हैं और बताया जा रहा है कि 1 फरवरी को फर्द जुर्म की कार्रवाई को आगे बढ़ाया जाएगा। शायद इसके अंदर भी इमरान खान का हक के दिफा और जीरा ख़त्म करके अलकादिर ट्रस्ट केस के अंदर भी इमरान खान को फौरी सजा सुना दी जाए। तो सूरत हाल ये बन गई है कि जिस तरह रोज़ाना की बुनियाद पर इमरान खान को सजाएं सुनाई जा रही हैं, थोड़े अरसे के बाद शायद लोग ये कहना शुरू कर दें कि इमरान खान को सजा सुनाई गई, ये तो खबर नहीं है। अगर किसी केस में इमरान खान को सजा ना सुनाई गई तो पाकिस्तान के अंदर ये खबर होगी, क्योंकि अब ये सबको पता है कि इस वक्त सियासी लिहाज से आउट करने की कोशिश में फैसला साज और सहूलतकार हर तरह से नंगे हो चुके हैं। अब नाज़रीन इकराम, अगला मरहला है इमरान खान और शाह महमूद कुरैशी के खिलाफ 9 मई के मुकदमात की समाअत। कल से शुरू हो जाएगा अलकादिर ट्रस्ट केस, फिर 6 फरवरी से इमरान खान, शाह महमूद कुरैशी और दीगर 350 के करीब मुल्जिमान के खिलाफ अडयाला जेल के अंदर ट्रायल होगा। यानी अब अगले मरहले में 9 मई के 12 मुकदमात में पेशरफ्त हुई है और उसमें तमाम मुल्जिमान को अडयाला जेल लाने का हुक्म दिया गया है। इसके अलावा तमाम थाने के SHOs और तफ्तीशी अफसरान को भी जेल ट्रायल का नोटिस जारी कर दिया गया है। यानी आप यूँ समझें कि
ایک چیز روکی جاتی ہے تو دوسری چیز شروع کر دی جاتی ہے۔ گو کہ تحریک انصاف یہ کہہ رہی ہے کہ جو سزائیں دی گئی ہیں یہ در حقیقت ایک شخص کو خوش کرنے کے لیے سارا کچھ کیا جا رہا ہے۔ نواز شریف کی وہ بات کر رہے ہیں۔ پھر علیمہ خان نے بھی کہا کہ اگر آپ عمران خان کے لیے کچھ کر سکتے ہیں تو 8 فروری کو جا کے ان کے امیدوار پہ ٹھپا لگائیں۔ پھر یہی بات بیرسٹر گوہر نے کی کہ ہم اس ناانصافی کا بدلہ ووٹ سے لیں گے، جبکہ دوسری طرف اس وقت یہ تاثر قائم کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ اگر یہ فیصلے سنانے کا پرپز یہ ہے کہ تحریک انصاف کا کارکن نہیں نکلے گا، وہ ڈی مورلائز ہو جائے گا، تو یہ محض غلط فہمی ہے۔ دیکھیں، آپ نے عمران خان کی حکومت گرانے سے لے کر آج تک جو کچھ بھی کیا، جتنی کیلکولیشن کی، وہ ساری الٹی پڑی ہے۔ اس لیے مان لیجئے کہ یہ کیلکولیشن بھی آپ کی درست نہیں ہوگی۔ مثلا چکوال سے قومی اسمبلی کے امیدوار ہیں ایاز امیر، جو جرنلسٹ بھی ہیں، انہوں نے بتایا کہ وہ جلسہ کرنے کے لیے جا رہے تھے تو پولیس نے انہیں روک لیا۔ مجھے لگا شاید کوئی رکاوٹ کھڑی کی گئی ہے، ہمیں آگے نہیں جانے دیا جائے گا، لیکن حیران کن طور پر ایک پولیس اہلکار میری طرف آیا، اس نے سلیوٹ کیا اور کہنے لگا کہ ہم بھی عمران خان کے ساتھ ہیں۔ تو اس سے آپ اندازہ لگا لیجئے کہ صورتحال گراؤنڈ پہ ہے کیا۔ پھر بشرا بی بی نے بڑوں کے چھکے چھڑائے۔ عمران خان اور بشرا بی بی کو سزا سنائی گئی تو خیال یہ تھا کہ بشرا بی بی کو کسی برے طریقے سے گرفتار کیا جائے گا، لیکن بشرا بی بی نے کہا کہ میں عمران خان کی کمزوری نہیں بنوں گی۔ بشرا بی بی خود اڈیالہ جیل کار پر پہنچی تو وہ گرفتاری دے دی ہے خود انہوں نے۔ تو بشرا بی بی نے آج ایک بڑا سرپرائز دیا ہے کہ عمران خان کی طرح وہ بھی دلیر نکلی ہیں، کیونکہ لوگ کہتے رہے کہ بشرا بی بی عمران خان کے خلاف وعدہ معاف گواہ بن جائیں گی، بشرا بی بی عمران خان کے خلاف بیانات دیں گی، لیکن انہوں نے آج تمام تر افواہوں، تمام تر چیمگوئیوں، تمام تر دعووں کو غلط ثابت کر دیا ہے۔ آج وہ خود وہاں پہ پہنچی اور سب کو غلط ثابت کیا۔ پھر ناظرین اکرام، میں نے پچھلی ویڈیو میں آپ کو بتایا تھا کہ پاکستان تحریک انصاف آج جنرل باڈی اجلاس کرے گی اور یہ اسلام آباد کے اندر ہوگا اور بیک وقت چاروں صوبوں میں بھی ہوگا۔ آپ کو یاد ہوگا جب انٹرا پارٹی الیکشنز کا کیس سپریم کورٹ میں چل رہا تھا تو قاضی نے پوچھا تھا کہ آپ نے پشاور کے چھوٹے سے گاؤں میں کیوں الیکشن کروایا، تو اس پر بیرسٹر علی ظفر نے کہا کہ ہمیں یہاں پہ سیکیورٹی کا مسئلہ تھا۔ تو اس پر چیف جسٹس نے کہا کہ نہیں آپ ہمارے پاس آتے۔ اب آج پاکستان تحریک انصاف نے جب جنرل باڈی اجلاس بلایا تو اس وقت اسلام آباد سیکرٹریٹ کے باہر پولیس کھڑی ہے، رستے بلاک کر دیے گئے ہیں، اس رستے کو بلاک کر دیا گیا ہے اور پاکستان تحریک انصاف کے سیکرٹریٹ کو تالے لگے ہیں۔ اب مجھے یہ بتائیں کہ کیا اس کو آپ لیول پلینگ فیلڈ قرار دیں گے؟ ایک جانب آپ کہتے ہیں کہ تحریک انصاف انٹرا پارٹی الیکشن نہیں کراتی، اب جب انٹرا پارٹی الیکشن کروانے کی باری آئی ہے تو وہاں پہ پولیس کھڑی ہے، تو یہ صورتحال ہے۔ لیکن پھر بھی پاکستان تحریک انصاف امید نہیں چھوڑ رہی، قانونی محاذ بھی نہیں چھوڑ رہی، اور وہ کہہ رہے ہیں کہ ان سزاؤں کے خلاف اعلیٰ عدالتوں میں جائیں گے۔ پھر سپریم کورٹ کے اندر عمران خان کے کاغذات نامزدگی مسترد کرنے کا کیس ٹیک اپ کیا گیا اور سپریم کورٹ میں انہوں نے اس فیصلے کو چیلنج کر دیا ہے۔ NA 89 اور NA 122 لاہور کا جو حلقہ ہے، عمران خان نے کہا کہ مجھے یہاں پہ الیکشن کے لیے اہل قرار دیا جائے۔ انہوں نے اپنی اپیل میں موقف اختیار کیا کہ آرٹیکل 63(1)H کے تحت نااہلی کا نوٹیفیکیشن درست نہیں ہے۔ آرٹیکل 63(1)H کے تحت نااہلی کے لیے اخلاقی جرم کا ہونا ضروری ہے۔ توشہ خانہ میں سزا اخلاقی بنیاد پر نہیں ہوئی۔ اب دیکھتے ہیں کہ سپریم کورٹ کیا کرتی ہے۔ سپریم کورٹ نے بھی آج دلچسپ کام کیا، مثلا PTI کے امیدوار ملک مظفر کے کاغذات نامزدگی مسترد کرنے کے خلاف سپریم کورٹ نے اپیل کو خارج کر دیا۔ یہ نہیں کہا کہ آپ کے کاغذات درست مسترد ہوئے، بلکہ کہا کہ اگرچہ کاغذات نامزدگی غلط مسترد ہوئے لیکن بیلٹ پیپرز کی چھپائی کی وجہ سے آپ کو الیکشن لڑنے کی اجازت نہیں دی جا سکتی۔ تو یہ ہے قاضی صاحب کا تحریک انصاف کے لیے انصاف، اور سب سے بڑی عدالت سے یہ انصاف ہے۔ کہاں گیا آرٹیکل 17؟ جبکہ دوسری جگہ وہیں سپریم کورٹ میں جسٹس منیب والا بینچ ہے، جسٹس منیب نے NA 144 خانیوال سے سردار شہباز سیال کے کاغذات نامزدگی منظور کیے اور کہا کہ ان کو انتخابی نشان الاٹ کیا جائے، وہ الیکشن میں حصہ لے سکتے ہیں۔ اب ایک ہی عدالت سے قاضی کے بینچ اور جسٹس منیب کے بینچ سے دو مختلف فیصلے آئے ہیں۔
दूसरी जानब इलेक्शन कमीशन इलेक्शन से भागता दिखाई दे रहा है। वो कह रहे हैं कि सिक्योरिटी कागज़ दस्तयाब नहीं है, जिन हलकों में दोबारा बैलेट पेपर की छपाई है वहाँ पे इलेक्शन डिले हो सकता है। उन्होंने आज हंगामी इजलास किया और कहा कि दोबारा छपाई वाले हलकों के बैलेट पेपर्स हम बाद में प्रिंट करेंगे और खुसूसी सिक्योरिटी फीचर्स वाला कागज़ दस्तयाब हुआ तो प्रिंटिंग की जाएगी। अगर कागज़ दस्तयाब ना हुआ तो इन हलकों में इलेक्शंस मौखर करने के अलावा कोई चारा नहीं होगा। यानी वो अदालतों को कह रहे हैं कि अगर आपने तहरीक इंसाफ को इलेक्शन लड़ने की इजाज़त दी जिन हलकों में हमने कागजात मुस्तरद किए हैं तो फिर इलेक्शन नहीं होगा। दूसरी जानब चौधरी परवेज लाही ने पीपी 32 के हवाले से कहा था कि मुझे गधा गाड़ी नहीं चाहिए, मुझे मोर का इंतखाब चाहिए, वहाँ भी बैलेट पेपर की दोबारा छपाई होनी है। तो लाहौर हाई कोर्ट ने इस दरख्वास्त को मुस्तरद किया और कहा कि आपका इंतखाबी निशान गधा गाड़ी ही रहेगा। जबकि हमाद अजहर का आज केस था तो उन्होंने कहा कि वो इस अपील की पैरवी नहीं करना चाहते जिस पे जमाल खान मंदोखेल ने कहा कि लगता है हमाद अजहर सरेंडर नहीं करना चाहते। शायद जजिस को भी पता है कि सब दस्तबरदारियाँ क्यों हो रही हैं, लेकिन पाकिस्तान में जजिस भी क्या करें तो बेचारे क्या करें। तो नाज़रीन इकराम, आपकी इस वीडियो के हवाले से क्या राय है? आप अपनी राय का इजहार कमेंट सेक्शन में ज़रूर कीजिएगा।